नाज़रीन, पाकिस्तान में सूरत हाल इंतहाई खराब हो गई है, बल्कि सोशल मीडिया पर जो वीडियोस आ रही हैं, ये वीडियोस इंतहाई कर्बनाक है, दर्दनाक है। पाकिस्तान के अंदर लिटरली लोग हुकूमत को जोलियां उठा उठा कर बददुआएं दे रहे हैं, बल्कि बहुत सारे तो ऐसे लोग हैं जो दुआएं कर रहे हैं, वीडियोस पैगाम जारी कर रहे हैं कि या खुदा हमें उठा ले, हम इस दुनिया से जाना चाहते हैं, हम मरना चाहते हैं। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं हम बच्चे बेचने को तैयार हैं, हम अपने आप नीलाम करने के लिए तैयार है। चूंकि जो बिजली के बिल्स आए, ये बात ज़हन में रखें कि जो बजट मंजूर हुआ ये अभी तक ट्रांसलेट नहीं हुआ। बिजली के बिल्स आए, ये देने के काबिल ही पाकिस्तानी अवाम को नहीं छोड़ा गया, यानी किसी काबिल नहीं छोड़ा गया। और इस वक्त जनाना पाकिस्तानी अवाम का निकल गया है, लिटरली लोग रोटी नहीं खा सकते दो वक्त की। और जो हाल हो गया है, सिर्फ ये पाकिस्तान के मशहूर एक्टर हैं राशिद महमूद साहब, इनकी गुफ्तगू सुने और ये पाकिस्तान की एक पहचान है, पाकिस्तान की आइडेंटिटी है। ये क्या रहे हैं, इसको महसूस करें। और ये बकायदा से ये कह रहे हैं कि मुझे मरने दिया गया होता और मैं चाह रहा हूं कि मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाऊं। ये देख लें इनकी वीडियो। मैं राशिद महमूद हूं और आप सब शनासा हैं मुझसे। आज इस लम्हे मौजूद में ये बिजली का बिल, जिसकी डिटेल मेरी ये दूसरा साथ जो क्लिप है उसमें आप देख लेंगे, 45,368 रुपए का बिल आ गया है। 701 यूनिट है। आपके इल्म में है कि मैं 4 मरतबा हार्ट के मुख्तलिफ उस अटैक से रब मुझे जिंदा बचाते रहा है। आज मैं फील कर रहा हूं कि मेरे रब क्यों बचाया मुझे, उस मुल्क में जिसमें सारी जिंदगी मैंने निहायत ईमानदारी से खिदमत की। इसकी अरबों रुपया हमारे कामों पे इस मुल्क में इकट्ठा हुआ, जिस मीडिया में मैंने काम किया। कहां से लाऊं? पिछले बरस से कोई काम ही नहीं है हमारे लाहौर में। राशिद महमूद साहब का ये कहना है कि मुझे इस मुल्क के अंदर होना ही नहीं चाहिए था, मुझे इस मुल्क से चले जाना चाहिए था। मैंने पिंडी में सर्वे किया है। अब यकीन माने कि लोग पछतावा कर रहे हैं, पछता रहे हैं कि क्यों हम अपनी फैमिली को लेकर या फिर पाकिस्तान से बाहर क्यों नहीं निकले। लोग लगातार कोशिशें कर रहे हैं और अब दुनिया के जो वीजे हैं वो भी उस तरह से दुनिया पाकिस्तान को वीजे नहीं दे रही, चूंकि इतनी ज्यादा रश पड़ी हुई है, इतने ज्यादा लोग जा रहे हैं कि मुख्तलिफ एम्बेसीज में अगर आप जाएं तो सुबह से लेकर रात तक आप खड़े रहते हैं, लेकिन वो लाइन खत्म नहीं होती। जितने ज्यादा लोग पाकिस्तान से बाहर निकलना चाह रहे हैं, चूंकि इस कदर महंगाई हो गई है, मसाजिद को ताले लगाए जा रहे हैं, बड़ी बुरी हालत है सड़क के ऊपर। और मैंने खुद पिंडी के अंदर ये सर्वे किया और यकीन माने पिंडी में लोग बिल्कुल बिलक उठे, तड़प रहे हैं, सड़कों के ऊपर लोग अपने हाथ मार रहे हैं, चीख रहे हैं। ये सूरत हाल है जो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी अवाम की बन गई है। पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान का टेलीविजन जो पहले माइक अंदर घुसेड़ता था, इन्होंने माइक घुसेड़ना छोड़ दिया है। बल्कि ये आज भी मैं देख रहा था शाहजेब खानजादा साहब इतनी बड़ी बड़ी आंखें निकालकर वो ये कह रहे हैं तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तिलाफ हो गया, तहरीक इंसाफ के अंदर ये हो गया, वो हो गया। अवाम का जनाजा इस हुकूमत ने निकाल दिया है, लेकिन इसके ऊपर खामोशी है। अब सिर्फ इसकी मिसाल ये ले लें कि तलत हुसैन साहब, ये मोहतरम तलत हुसैन साहब आज तक तो नून लीग का डिफेंड करते रहे। इमरान खान, पीटीआई, बाजवा मुझे नौकरी से निकाल गए, बाजवा मेरे साथ ये कर गए थे, वो दुख तलत हुसैन साहब ने पाला हुआ था। लेकिन जो ही सैलरीड क्लास को भी, यानी पाकिस्तान की जो अपर मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास है, उसको इस हुकूमत ने रौंदा है, लिटरली पांव तले रौंदा है। तलत हुसैन साहब की भी चीखें निकल रही हैं। तलत साहब लिखते हैं, जब भी वोट डालने का मौका आए तो तनख्वाहदार तबके को, हर फर्द को अब इस हुकूमत ने कमर तोड़ दी है और ऐसी पॉलिसी लेकर आए हैं कि जब भी वोट डालने जाए तो नून लीग के खिलाफ वोट डालने की तहरीक का हिस्सा बने। यानी ये नून लीग के खिलाफ कह रहे हैं, पाकिस्तान का प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट ये कह रहे हैं कि नून लीग के खिलाफ वोट इसलिए डालें कि उसने पाकिस्तान की जो सैलरीड क्लास है या अपर मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, उसका जनाबा। अब ये लोअर मिडिल क्लास या फिर गरीब तबके के बारे में बातचीत नहीं हो रही, जो कि 70-80% है। ये अपर मिडिल क्लास के बारे में बातचीत हो रही है, जिसमें तलत हुसैन साहब आते हैं, बाकी और लोग आते हैं जो मिलियंस में कमाते हैं। वो कहते हैं कि कमर तोड़कर रख दी है, झूठ और फ्रॉड से बजट में खामोशी से वारदातें, हमारी जेबों पर डाका डाला गया है और हमारी तबाही निकाल दी गई है। उसके बाद फिर तलत हुसैन साहब लिखते हैं, शेम ऑन द शहबाज शरीफ गवर्नमेंट ऑन इट्स फाइनेंस एंड ऑन इट्स फाइनेंस मिनिस्टर एंड द रेस्ट ऑफ द लॉ टू इंपोज अनदर 10% सुपर टैक्स ऑन द सैलरीड क्लास। सुपर टैक्स, एक और टैक्स, इजाफी टैक्स, फलाना टैक्स, ढिमकान टैक्स, इतने टैक्सेस हैं, इतने टैक्सेस। उन टैक्सेस के पाकिस्तान में एक टाइम की रोटी सस्ती आपको नहीं मिलती। They are ensuring that no one of any means has any reason to stay in Pakistan. वो कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर रहने के लिए अब ये चाह रहे हैं कि कोई चीज ऐसी ना मेरे बच्चे के पाकिस्तान में लोग रहने के लिए तैयार हो जाएं। जाहिर है इसके ऊपर रद्दमल भी आया है, चूंकि तलत हुसैन साहब के ऊपर टैक्स लगा है तो ये बोले हैं। रिजवान खलजाई साहब लिखते हैं, आम पाकिस्तानियों की जेबों, घरों और वोटों पर डाका डालने वाले डाकू को एंजॉय करने वाले, पढ़ने वाले डाकू को एंजॉय करने वाले सैयद तलत हुसैन साहब अपनी जेब पर पड़ने वाले डाके पर चीख उठे हैं। लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यानी दिए सबके बुझेंगे और ये जो रगड़ा है, ये रगड़ा सबको लगेगा और ये पंटे सबकी उतरेंगी।
اب سر بندہ پاکستان کا اسے سڑک کے اوپر لا کر نیلام کر دیا گیا ہے. یہ وہ رجیم چینج کے مضمرات تھے یا جو کانسیکوینسز تھے جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا, لیکن کوئی ماننے کو تیار نہیں تھا کہ جناب یہ سب کچھ ہو سکتا ہے, اور اس وقت سب ظاہر الگ سے پہلوان بنے ہوئے تھے. شاہد اسلم صاحب لکھتے ہیں لاکھوں تنخواہ لینے والے طلعت حسین کی جیب پر ذرا سا ہاتھ ڈالا گیا تو لیگی حکومت نے ذرا سا ہاتھ ڈالا تو جناب نے نون لیگ کے خلاف تحریک چلانے کی دھمکیاں دینے پر اتر آئے ہیں. اس سے پہلے تک کبھی کوئی برائی نظر نہیں آئی, کیونکہ جب بھی آنکھ اور منہ کھولا تو عمران خان یا پھر تحریک انصاف کے بارے میں بات چیت کی. ظلم کے پہاڑ اس ملک میں توڑ دیے گئے, تاریخی دھاندلی کی گئی, ججوں کو ڈرایا گیا, دھمکایا گیا, میڈیا پر قبضہ کر لیا گیا, لیکن طلعت حسین صاحب کبھی نہ یا اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بولے ہیں اور نہ ہی نون لیگ کے بارے میں بولے ہیں, بلکہ اب جب خود ٹیکس لگا ہے, جب خود جیب کے اوپر ڈاکہ مارا گیا تو طلعت حسین صاحب کی چیخیں نکل رہی ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کے خلاف کیمپین چلائیں اور ووٹ نہ ڈالیں. لیکن بڑی دیر کر دی مہربان, تو نے آتے آتے اتنی دیر کر دی کہ لوگوں کے جنازے اس ملک کے اندر اب نکلنے والے. اب کچھ اور بھی خبریں. ایک تو عمران خان نے بڑا تگڑا نوٹس لے لیا ہے پارٹی کے اندر جو لوگ, ایک تو پاکستانی عوام رول رہی ہے, تحریک انصاف کا کام یہ تھا کہ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے, چونکہ یہی لوگ کھمبے کو ووٹ دے کر کھمبوں کو انہوں نے اسمبلیز کے اندر پہنچایا ہوا ہے, لیکن یہ آپس میں کالج کے لڑکوں کی طرح فلانا یہ کر گیا, فلانا وہ کر گیا, فلانا بگوڑا ہے, فلانا ریٹ ہے, فلانا کیٹ ہے, اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں. تو خان نے اس کا سختی سے نوٹس لیا ہے. عمران خان کا پارٹی میں دھڑے بندی اور فارورڈ بلاک سے متعلق خبروں کا نوٹس. بانی پی ٹی آئی نے دھڑے بندی اور فارورڈ بلاک اراکین کے نام مانگ لیے ہیں. بانی پی ٹی آئی کے پارٹی ڈسپلن پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت. بانی پی ٹی آئی کے پارٹی ڈسپلن کے مسلسل خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی ہدایت. اب یہ بانی پی ٹی آئی سے مراد یہ عمران خان. آئندہ ملاقات میں سینٹ اور قومی اسمبلی میں فارورڈ بلاک بلانے والے تمام اراکین کے نام میرے سامنے پیش کیے جائے. تو خان اڈیالہ جیل میں موجود ہے, وہ عوام کے بارے میں بات چیت کر رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے عوام کے لیے سڑکوں پر نکلیں. وہ خود بھی اس سارے ظلم کا شکار ہے, اس کی عوام بھی ظلم کا شکار ہے, عوام بھی چیخ رہی ہے اور وہ اپنی عوام کی آواز اٹھا رہا ہے. لیکن جو تحریک انصاف کی قیادت باہر ہے, یہ فارورڈ بلاک, آگے بلاک, پیچھے بلاک, فلانے کو گرا دو, فلانے کو نکال دو, فلانا استعفیٰ دے, فلانا استعفیٰ نہیں دے. انہوں نے بھی ایک الگ طریقے کی جو پولیٹکس ہے, یہ ڈرامہ ڈھکوسلا پاکستان کے اندر باقاعدہ سے شروع کر رکھا ہے. اب ایک عدالتی, ظاہر عدالتوں نے جوڈیشری سٹینڈ کر رہی ہے, اور یہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جو پاکستان کے خفیہ ادارے ہیں ان کے بارے میں 5 رکنی باقاعدہ سے انہوں نے جاری کر دیے ہیں. جسٹس شاہد کریم نے عدلیہ میں مداخلت روکنے کے لیے 5 نکاتی ایس او پیز جاری کر دیے عدلیہ میں ایجنسیز کی مداخلت روکنے کے لیے. پہلا, وزیر اعظم آفس سے کہا جائے کہ آئی بی اور آئی ایس آئی سمیت تمام سول اور ملٹری ایجنسیوں کو ہدایت جاری کی جائے کہ وہ مستقبل میں اعلیٰ عدلیہ اور ماتحت عدلیہ کے کسی بھی جج یا ان کے عملے کو اپروچ نہ کریں. دوسرا ایس او پی, آئی جی پنجاب بھی ماتحت افسروں کو عدلیہ میں مداخلت سے روکنے کی ہدایت جاری کریں. آئی جی پنجاب وہی ہیں جنہیں میڈل, گولڈ میڈل اور ٹھپے وہ نیچے کر کے میڈل ان کے گلے میں ڈالے گئے تھے, تو مداخلت روکنے کی ہدایت جاری کر دیں. انسداد دہشت گردی عدالتوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے اگر کوئی حفاظتی اقدامات کرنے ہیں تو متعلقہ جج سے مشاورت اور اتفاق رائے کے بغیر نہیں کیے جائیں گے. اے ٹی سی کے ججز اپنے موبائل پر ہر کال کو ریکارڈ کریں. پنجاب کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالتیں 9 مئی کے تمام کیسز کو ترجیحی بنیادوں پر فیصلہ کریں کہ 9 مئی کے حوالے سے پنجاب کی عدالتیں فوری طور پر فیصلے کریں, اور جج کوئی بھی کال آئے تو ریکارڈ کریں, اور ظاہر ریکارڈ ہوگی تو کال جاری بھی ہوگی. اے ٹی سی اینٹی ٹیررزم کورٹ جج سرگودا کے معاملے پر عدالتی عملہ تفتیش میں مکمل تعاون کریں اور تفتیشی افسر تفتیش کی ویڈیو ریکارڈ کر کے ہائی کورٹ کو فراہم کریں. جسٹس شاہد کریم نے 4 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ یہ جاری کر دیا ہے, اور یہ بڑا اہم ترین معاملہ ہے, اور کلیئر کٹ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب اس کے اوپر احکامات کیے جائیں. اب ساحل ادیم جو پچھلے دنوں کہہ رہے تھے کہ عمران خان لیڈر کدھر ہے, اس کی لیڈرشپ کے اوپر بات چیت کر رہے تھے, انہیں ایک خاتون نے کھری کھری سنائی, بلکہ ان کا نقاب نوچا ہے, ان کے اوپر حملہ آور ہوئی ہیں, جہاں پر انہوں نے کہا کہ آپ خواتین کو 95% خواتین کو جاہل سمجھتے ہیں. یعنی پاکستان کے اندر ایسے سوڈو میں خود یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں ساحل الدین صاحب سے کہ کیا یہ بندہ واقعتاً ٹھیک ہے, جو ان کا بیہیویئر ہے, جو ان کا ٹیمپرامنٹ ہے, جس طریقے سے یہ جھپٹ پڑتے ہیں یا حملہ آور ہو جاتے ہیں اگلے بندے کے اوپر, جو ان کی باڈی لینگویج ہے, جس طرح سے ادھر ادھر کرتے رہتے ہیں, یہ سیریسلی میرے خیال میں میڈیکلی چیک اپ کروانا چاہیے, کوئی کسی سائیکالوجسٹ سائیکو تھراپسٹ کے ساتھ بیٹھ کر ڈسکس کریں کہ کیا یہ نارمل ہے, ایک نارمل بندہ کیا ایسے واقعتاً بہیو کرتا ہے جس طرح سے یہ بہیو کر رہے ہیں, یا پھر ان کی راتوں کی نیند نہیں پوری ہوتی, یا پھر یہ انہیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سگمنڈ فرائیڈ ہیں, یا پھر ایک ایسے انٹلیکچوئل ہیں کہ شاید یہ پتہ نہیں کیا ہے. تو یہ سن لیں خاتون نے کیا کہا ہے, اور ساحل ادیم صاحب کیا بات کر رہے ہیں, اور کیسے خواتین کو جاہل ثابت کر رہے ہیں, یہ سن لیں. جاہل کو جاہل کہنا اسلام میں پہلا فرض ہے, ورنہ عالم کو جاہل میں مجھے ریفرنس دیں. مجھے سر آپ لا علم کہیں جاہل کیوں کہہ رہے ہیں, یہ ہونا آپ نے اگر جاہل کہہ دیا تو آپ معافی مانگ لیں, آپ کا کیا جاتا ہے؟
बेटा जाहिल को जाहिल कहना इस्लाम में पहला फर्ज है। और लास्टली असद अली तूर साहब लिखते हैं कि पीटीआई पिटीशन इन सुप्रीम कोर्ट टू फिक्स 13th जनवरी इलेक्टोरल सिंबल जजमेंट रिव्यू एप्लीकेशन बिफोर द फुल कोर्ट हियरिंग रिजर्व सीट्स केस के तहरीक इंसाफ का यह कहना है कि सुप्रीम कोर्ट फौरी तौर पर इलेक्टोरल सिंबल के हवाले से 13 जनवरी की जो जजमेंट है उसे फुल कोर्ट पूरी सुप्रीम कोर्ट के सामने उसे सुना जाए। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।